औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पोठवार को हमेशा एक इनफरादियत और फ़ौक़ियत हासिल रही है कि हर दौर में जहाँ से बड़े बड़े इवेंट्स के खिलाड़ी पैदा हुए जिन्होंने ना सिर्फ अपने इलाके का बल्कि पूरे पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। इंटरनेशनल मुकाबलों में भी उन्होंने मेडल्स लिए हैं। और आज हम जिस जगह पे मौजूद हैं, नड़ाली यहाँ पे करीब ही है, जो ओलंपिक तारीख़ में एक मतलब बहुत कम मौके होते हैं। ओलंपियन होना बहुत बड़ा एजाज़ होता है। तो हमारे ओलंपियन इसरार हुसैन साहब जिन्होंने ओलंपिक्स में भी शिरकत की है और पाकिस्तान के बड़े बड़े मेडल्स भी उनके नाम के आगे हैं, तो उनकी जो सबसे अच्छी बात जो है ये है कि उन्होंने यहाँ आके इस सिलसिले को कायम दायम रखा और अपने यूथ को, अपने नौजवानों को तरबियत दी और आज अल्हम्दुलिल्लाह इस गांव से 6 या 7 जो पाकिस्तान लेवल के खिलाड़ी हैं, पाकिस्तान कलर होल्डर्स हैं। और कितनी बड़े एजाज़ की बात है कि उन्होंने अपनी काविशों से, और सबसे बढ़कर ये कि उन्होंने यहाँ पर एक बैनुल अक़वामी मयार का स्विमिंग पूल भी इंट्रोड्यूस करवाया है, जहाँ पर नौजवानों को बाकायदा तरबियत दी जाती है। और हर इवेंट जो पाकिस्तान में होते हैं, पंजाब लेवल के या आर्मी लेवल के, तो यहाँ से कोई ना कोई खिलाड़ी, हमारे बच्चे जो है ना वहाँ पर शिरकत करते हैं और बाकायदा पोजीशन हासिल करते हैं। आज हम आपको ओलंपियन इसरार हुसैन साहब से मिलवाते हैं, जिनका तैराकी की दुनिया में ज़ाहिर है बहुत बड़ा नाम है, ओलंपियन है और इसके अलावा भी बहुत से मेडल्स इनके माथे पे सजे हुए हैं। तो ओलंपियन इसरार हुसैन साहब। इसरार हुसैन साहब, जैसे मैं बता चुका हूँ कि ये ओलंपियन का एजाज़ हासिल कर चुके हैं। इसके अलावा बहुत से मेडल्स ले चुके हैं, पाकिस्तान कलर होल्डर भी रहे हैं आर्मी की तरफ से भी, और वैसे भी माशाल्लाह इनका बहुत बड़ा नाम है। तो इनसे पूछेंगे कि इन्होंने ये शौक़ कैसे पैदा हुआ और आगे चल के क्या क्या कामयाबी इन्होंने हासिल की। ओलंपियन इसरार हुसैन साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले जी अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल बनाया है। और रही बात वहाँ से स्विमिंग सीखी है, वो स्विमिंग मैंने सीखी है अपने गांव से। हमारे गांव में एक झील है, डैम है, उस डैम से सीख कर इस लेवल तक गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस शौक़ था, अपने बड़ों से भी सीखी है। हमारे फैमिली में सारे तकरीबन स्विमर हैं, तैराक हैं जी। जैसे कि इसरार साहब ने बताया कि इनके गांव में इससे कबल भी जो है ना बहुत से तैराक जो है ना वो शोहरत हासिल कर चुके हैं स्विमिंग की दुनिया में, क्योंकि इनको एडवांटेज था कि एक डैम जो वहाँ पे यहाँ पे वाक़या है, जहाँ पे इनको ट्रेनिंग मतलब ये एक सेशन होता है इनका अपना, इनके जो बड़े वो माशाल्लाह बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं बाकायदा। और आज अल्लाह की फजल से इस गांव का तैराकी की दुनिया में बहुत बड़ा नाम है। तो आपने अब तक बड़े बड़े इवेंट्स कौन कौन से जीते हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह जी, नेशनल बेस्ट स्विमर भी रहा हूँ और उससे बढ़कर सैफ गेम में भी मेडल है। तो बाकी बड़ी जो गेमें हैं, वर्ल्ड चैम्पियनशिप वगैरह या ओलंपिक्स, इनमें पार्टिसिपेशन किया है। लंदन ओलंपिक्स 2012 में पार्टिसिपेशन किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह लॉन्ग टाइम तक चैम्पियन रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपके ज़हन में जब ख्याल आया कि मुझे इस फ़न को या इस स्पोर्ट्स को आगे बढ़ाना चाहिए, तो इस पे किस कदर कामयाबी आपको टैलेंट में नज़र आ रही है लड़के जो? ये हमारे खित्ते पठवार में तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा टैलेंट है, लेकिन इसको उजागर करने के लिए, इनको पॉलिश करने के लिए, इनको पकड़ कर सिखलाने के लिए या इनको इस तरफ रुझान लेकर आने के लिए, मैंने जैसे कि मैं अपने स्विमिंग का हूँ तो मैंने एक स्विमिंग पूल तैयार किया है। किस तरह एफर्ट किया, क्या क्या किया, वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी के साथ मैंने तैयार किया है अपने पठवार के लिए, इस अपने खित्ते पठवार के बिलखुसूस नौजवान लड़कों के लिए बिलखुसूस, और बेरोज़गार और जो यतीम बच्चे हैं उनके लिए फ्री फंड है, बिल्कुल उनके लिए हर तरह की हम अवेलेबल हैं। उन्हें कोचिंग भी सिखा रहे हैं और उन्हें जो है ना स्विमिंग का हर तरह की स्पोर्ट्स मुहैया कर रहे हैं। जी नाज़रीन, जैसे कि इसरार साहब ने बताया, देखें तो ये माशाल्लाह इनके पास जो पीस ऑफ लैंड था, इसमें कुछ भी कर सकते थे, सुपर मार्केट बना सकते, लेकिन इन्होंने
اپنے بچوں کے اعلیٰ مستقبل کے لیے اس چیز کا فیصلہ کیا کہ یہاں پر ایک بین الاقوامی معیار کا ایک سوئمنگ پول قائم کیا جائے، جہاں سے بچے سیکھ کے ٹریننگ کر کے ملک اور قوم اور علاقے کا نام روشن کریں۔ یہ بہت بڑا جذبہ ہوتا ہے، ہر آدمی سمجھ سکتا ہے کہ کتنی ان کے ذہن میں ظاہر ہے اتنا بڑا ایک بین الاقوامی معیار کا سیٹ اپ بنانے کے لیے اخراجات ہوتے ہیں، انہوں نے خود برداشت کیے ہیں اور اللہ کے فضل سے آج یہاں سے تربیت حاصل کر کے بچے وہ ملکی لیول پہ اعلیٰ پرفارمنس دے رہے ہیں۔ تو اچھا، اولمپک میں جب آپ نے شرکت کی تھی جی اس میں ظاہر ہے آپ کے مقابلے میں بڑے بڑے پرانے اور جو پروفیشنل کھلاڑی تھے، اس وقت آپ کی فیلنگز کیا تھیں؟ اس وقت فیلنگ یہ تھی کہ ہم اگر کاش جس طرح ان کو سہولت مہیا تھی، ایک ٹریننگ کیمپ یا ایک بچپن سے ان کی بیس جو نا اسٹرانگ تھی اس لیول تک ہم ہوتے یا اس طرح کی ہم سیکھے ہوتے تو ان کے ساتھ بالکل شانہ بہ شانہ پارٹیسپیشن کرتے۔ ماشاء اللہ جی، آپ کی یہ بھی بڑی ہمت ہے۔ دیکھیے، ہم تو سمجھتے ہیں کہ اولمپک تک پہنچنا بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے، عام ٹورنامنٹ تو چل جاتے ہیں لیکن اولمپک تک پہنچنے کے لیے وہ پہلے سے جو ایک مشقتی دور سے گزر کے پھر آگے جانا ہوتا ہے۔ تو آپ کی ماشاءاللہ بڑی سٹرگل رہی ہے تھرو آؤٹ، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ آپ کا جو مشن ہے کہ اب یوتھ کو، اپنے نوجوانوں کو آگے لانے کا، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری کامیابی دے اس میں، اور یہ جس مقصد کے لیے آپ نے اتنے اخراجات کیے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں بھی آپ کو کامیابی عطا کرے۔ جی اسرار صاحب، یہ جب آپ نے پریکٹیکل وہ چھوڑ کے جہاں پہ آئے تو اس کے بعد آپ نے کیا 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 یا کیا کیا حاصل کیا، اور گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو کیا کیا مراد دی گئیں اور کون کون سے اعزازات دیے گئے؟ کیمپ چھوڑنے کے بعد میں ابھی نیشنل ٹیم کے ساتھ کوچ ہوں، ماشاء اللہ۔ تو جو بھی ورلڈ چیمپئن شپ ہوئی اس سے پہلے جو میٹس ہوئی ہیں انٹرنیشنل، ان کے ساتھ لاہور نیشنل کیمپ میں کوچ پارٹیسپیشن کرتا رہا ہوں، کوچ رہا ہوں ادھر ساتھ۔ ماشاء اللہ جی، کوچ، نیشنل کوچ ہونا تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا اعزاز کی بات ہے یہ، کہ آپ کو ماشاءاللہ اگر وہاں سے جو انعامات اعزازات ملے ہیں، اس کے بعد یہ بھی بہت بڑا اعزاز ہے کہ آپ نیشنل کوچ ہیں۔ کسی ملک کا نیشنل کوچ ہونا ایک بہت بڑا اعزاز ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب خالد صاحب، جو کہ علاقے کے کونسلر بھی رہ چکے ہیں، اور یہ بھی ماشاءاللہ تیراکی اور کبڈی کے بہت نامور کھلاڑی رہے ہیں۔ اور اصل میں جو اسرار حسین صاحب کی جتنی محنت ہے ان کے پیچھے ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ یہ ان کے چچا بھی ہیں رشتے میں، اور چچا بھی ہیں، اور انہوں نے ان کے ساتھ جو نا بچپن سے بہت محنت کی ہے۔ تو ہم ان سے پوچھیں گے کہ اسرار صاحب کی جو کامیابیاں ہیں ان میں آپ کا کس قدر ہاتھ ہے؟ جی السلام علیکم۔ الحمدللہ میں کبڈی کا بھی پلیئر ہاں جی۔ بہتر یہی ہے کہ چونکہ سوئمنگ نا نام ہی پٹھوار ہے، پٹھوار سوئمنگ کلب ہے سنا رکھا، تو اساں بھی پٹھواری ہیں، تو بہتر ہے کہ اگر اجازت ہوئے تو میں اردو بجائے اپنی مدر لینگویج گل کراں گا۔ تے الحمدللہ اسرار تو علاوہ بھی اساں کول انٹرنیشنل پلیئر نو 6-7 اور نیشنل جڑے نے او 8-9 لڑکے نے۔ واہ! اس تو پیچھے یہ سلسلہ اسانی فیملی تو علاوہ بھی کچھ لڑکے نڑالی نے یا اور علاقے بڑا ٹیلنٹ ہے الحمدللہ۔ اساں کول جس طرح ہونا نا پہلی کلاس تو لے کے اگے تعلیم نے جڑی آخری پوڑی ہونی ہے، جس طرح سانا اسرار بھائی شروع ہے ایک ڈیم تو ترنا اولمپک تک ہے، اس طرح نہیں اساں کول پیچھے سلسلہ جاری ہے، جس نے کوچنگ جڑی بیسک ہے۔ اسانے بڑے بھائی نو بھائی اختیار، وہ انجینئر فوج سن، وہ بڑے اچھے سوئمر سن، انہوں تو پیچھے صوبیدار یونس صاحب آئے، پھر وہ بھائی اسانے ایک یوسف نے، وہ بہت اچھے نیشنل لیول نے سوئمر رہے اپنے دور نے، بہت اچھے۔ میں بھی میل ترائی ترنا رہا، بہت بڑے لیول تک تو نہ پہنچ سکیا اس وقت، اتنی جدید ٹیکنالوجی یا اساں جو خوراکاں یا وہ سہولتاں اساں نہیں سن جڑیاں اساں نے بچیاں کول ہونا اس ٹائم۔ اسرار نی شکل یا پیچھے جڑے نویں اساں نے لڑکے آ رہے ہیں انہاں کی سہولتاں ڈیم تو علاوہ سوئمنگ پول نی شکل خوراک نی شکل مطلب انہاں کہ اساں بہت ساری سہولتاں پہ دینے ہیں جڑیاں اساں کول نہیں سن۔ اساں پھر اس وقت نے مطابق بننا ترنا ٹنا ترنا ڈیماں تار کے اساں بھی الحمدللہ ایک اپنی ہستی نے مطابق ایک مقام بنائی رکھا الحمدللہ۔ سوئمنگ بھی سیکھی ہے، کبڈی الحمدللہ میں جتنا عرصہ چلو باہر نیشنل لیول تو میں نہ کھیل سکیا،
लेकिन अपने इलाके च अलहमदुल्ला मैं दायरे आह्ली कौडी च मैं किसी को ना टट्ठा मेलियां शेलियां ते भी अपने कन्याला वाला मेला बड़ा म्यान मोड़े वाला मेला जितने जो गया अस अलहमदुल्ला कबड्डी भी खेडी है ते जिहड़ी स्पोर्ट्स है वो असां ने ओवरऑल इलाके ना भी बहुत बड़ा टैलेंट तो मौजूद है लेकिन एक खास गल है कि असां ने जिहड़ी फैमिली है अलहमदुल्ला दादा परदादा तो लैके स्पोर्ट्स असा ना बस एक रेस लग गई है कि इसरार फिर पीछे नेक्स्ट करने असा बहुत अलहमदुल्ला टैलेंटेड बच्चे आ रहे हैं और माशाल्लाह जी ज़बरदस्त जी। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि तैराकी में स्विमिंग में कई कैटेगरीज होती हैं, बैक स्ट्रोक, फ्री स्टाइल, बटरफ्लाई, तो ये सब अलग किस्म की चीज़ें होती हैं, तो अलग सी ट्रेनिंग होती है इनकी, ज़ाहिर है इनकी ट्रेनिंग अलग किस्म की होती है। तो अभी हम आपको दिखाएंगे बेसिक जो फ़र्क होता है तैराकी की जितनी कैटेगरीज़ हैं, तो उसके लिए जनाब अपने चलें जी। ठीक है जी। चले जी। टिक योर मार्क सेट गो। चलें जी। ब्रेस्ट होगी कुछ ना करो तरुण दो स्टार्ट नहीं किया कट कैंसिल। फ्री स्टाइल सही नेड़ा मारे तो बड़ा खूबसूरत स्टाइल जी। नाजरीन, जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि नड़ाली को स्पोर्ट्स की दुनिया में थ्रू आउट शुरू से मतलब बहुत अरसे से हम देख रहे हैं। हम जब छोटे थे तब ये नड़ाली से ऐसे ऐसे खिलाड़ी पैदा होते थे और हमें हैरत होती थी कि ये इनका ट्रेनिंग कैसे होती है। तो आजकल के दौर में जितने लड़के आगे जा रहे हैं नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, तो उनके पीछे और भी बहुत से लोग ज़ाहिर है उन्होंने स्ट्रगल किया है, लेकिन एक नाम जो कभी भी हम फरामोश नहीं कर सकते, जिनको हमने बच्चों के साथ ट्रेनिंग करते हुए देखा है, मतलब 6 साल 8 साल कैटेगरीज़ हैं यहाँ पर। बच्चों को कबड्डी की तरबियत दी जाती है, स्विमिंग की तरबियत दी जाती है, जब भी जाके ना ये आगे मुल्की लेवल पर पहुँचते हैं। तो जनाब नजीब जलाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ये बताएंगे कि इन्होंने ये क्या सोच के मतलब ये सिस्टम को आगे बढ़ाने के लिए क्या कुछ किया है और कैसे ये अपने टाइम को एडजस्ट करते हैं। ख़ुद माशाल्लाह एक सीनियर साफ़ी हैं और बिज़ी रहते हैं, लेकिन शाम को बच्चों की ट्रेनिंग के लिए बिल्कुल ये दस्तयाब होते हैं और इनकी जो बनाई हुई टीमें हैं मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ में वो बहुत आगे तक गई हैं, कबड्डी में भी और स्विमिंग में भी। जनाब नजीब जलाल साहब। बहुत शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नजमी साहब, ये जो आपने फ़िटनेस की बात की है, हकीकत बात है कि ये मुझे इंस्पायर किया है मेरे दोस्त मतलब खालिद महमूद अवान ने। मैं तो आपको पता है कलम की दुनिया का आदमी हूँ। इन्होंने ज़बरदस्ती मुझे पकड़ा और कभी कबड्डी कभी ये स्विमिंग की तरफ मेरी और इसकी मिसाल में अक्सर देता होता हूँ। वो कट्टे और बच्चे की मेरी मिसाल कट्टे की, मैं बैठा हुआ जो काम चाहे ले लो, तो ये कहते नहीं आओ ये शर्तें लगाते हैं, मेला कराते हैं, मैच करवाते हैं।
تو اس وجہ سے پھر مطلب مجھے اس طرف آنا پڑا. دوسرا بنیادی وجہ یہ تھی کہ میں بیک بون کا پیشنٹ تھا, تو ڈاکٹر کے پاس گیا ہوں تو اس نے مجھے دیگر جو اس نے فزیوتھراپی بتائی, اس میں یہ سوئمنگ جو ہے وہ ٹاپ آف دی لسٹ تھی. اور پھر گاؤں میں ڈیم ہونے کی وجہ سے جب میں وہاں پہ تیراکی شروع کی تو پھر بچے بھی آگے ساتھ, ان کو بھی میں نے ٹرین کرنا شروع کر دیا. اور مطلب آپ نے تو 8 سال کی بات کی ہے نا, مطلب 4.5 سال سے مطلب ہم بچوں کو وہاں پہ ٹرین کرتے ہیں, اور بچے ٹرین کر کے ان کے حوالے کر دیتے ہیں. اور یہ سوئمنگ پول کی بات جہاں تک ہے, یہ خالد بھی اور اولمپین اسرار بھی یہ شروع سے مجھے یہ کہتے تھے کہ نجیب صاحب اس کے لیے کوئی کمپین چلائیں کہ ہمارے علاقے میں سوئمنگ پول ہو, کیونکہ ہم جب بھی جاتے ہیں نیشنل لیول پہ یا انٹرنیشنل لیول پہ, ہمیں جو سب سے ڈس ایڈوانٹیج ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم بنیوں, جوہڑوں, تالابوں کے سیکھے ہوئے, اور ہم مقابلہ ہمارا ہوتا ہے وہ جو سوئمنگ پول جو سیکھ کے آتے ہیں ان سے. اب انہوں نے یہ بڑا انیشیٹو لیا ہے. اس میں دیگر معاملات جو ہیں یعنی جو سکھا رہے ہیں, اس کے علاوہ ان کی ایک بڑی زبردست آفر ہے اور خوشخبری ہے علاقے کے نوجوانوں کے لیے. تو انہوں نے یہ آفر کیا ہے کہ 1 مہینہ ہمارے پاس ابھی آئیں, یعنی اگر وہ ہاتھ پاؤں چلانا جانتے ہیں ہم ان کو یہاں پہ باقاعدہ ٹرین کر کے ان کو ٹرائل دلوا کے اور ان کو ہم آرمی میں بھرتی کروائیں گے. یہ ان کی آفر ہے. اور یہ تمام جوانوں کے لیے آپ اس کے لیے کمپین چلائیں جی کہ اگر کوئی آرمی میں جانا چاہتا ہے اسپورٹس میں تو ان کے پاس آئیں, یہاں پہ اکیڈمی میں سیکھیں. 4 سے 7 بجے تک, شام 4 سے 7 بجے تک ان کی ٹائمنگ ہے, تو وہ یہ کریں. تو میں الحمدللہ بالکل اپنے آپ کو آپ نے دیکھا ہے کہ نوجوانوں کے ساتھ میں تیرتا ہوں اسی فٹنس کی وجہ سے الحمدللہ. ہاں جی جی ناظرین, جیسا کہ نجیب صاحب نے بتایا ہے کہ ایک اوپن آفر ہے جناب خالد محمود صاحب کی طرف سے بھی, اسرار بھائی کی طرف سے بھی, کہ جو بھی نوجوان یہاں پہ ٹرائل کے لیے آنا چاہیں ان کو بیسک ٹریننگ دے کے آگے, کیونکہ ان کے لنکس ہیں, ان کو ان کی ذمہ داری میں بھی شامل ہے یہ چیز, تو یہ آرمی کی جابز یا فورسز میں جاب دلوانے کے لیے بھی اپنی پورے جو وسائل ہیں نا وہ بروئے کار لائیں گے اور جاب ڈھونڈنے میں بچوں کی مدد بھی کریں گے. ویسے بھی فٹنس ہر شخص کے لیے ضروری ہے, تو بچے اگر یہ سیکھ جائیں سوئمنگ تو آگے چل کے ان کا مستقبل جو ہے نا وہ جیسے اور لوگوں کا روشن ہوا ہے ان کا بھی روشن ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ناظرین, جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ جو اتنی محنت سے یہ سوئمنگ پول اور اس کے دوسرے لوازمات تعمیر کیے گئے ہیں, ظاہر لاکھوں کے اخراجات ہوئے ہیں, لینڈ لے کے پھر اس کے اوپر یہ چیزیں کنسٹرکٹ کرنا. اس میں اور بھی کچھ ہو سکتا تھا, سپر مارکیٹ بن سکتی تھی, اور کوئی گیس اسٹیشن بن سکتا تھا, باغ باغیچے لگ سکتے تھے, اور بھی دیکھیں بزنس تو لاکھوں ہے نا, لیکن ایسا کام شروع کرنا جس کا مستقبل کے لیے اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. جیسے یہاں پہ پہلے ٹرینڈ نہیں تھا سوئمنگ کا, اب ان لوگوں کی محنت کی وجہ سے یہ ٹرینڈ بن گیا ہے, بچوں میں شوق پیدا ہو رہا ہے اور اگلے لیول پہ بچے جا رہے ہیں. تو انہوں نے ایک مشکل فیصلہ کر کے حقیقت میں یہ صدقہ جاری ہے, جب تک یہاں سے بچے مستفید ہو کے آگے جاتے رہیں گے ان کو اجر ملتا رہے گا. تو ہم ان سے یہ پوچھیں گے کہ ان کے ذہن میں یہ خیال کیسے آیا. جناب ملک خالد محمود صاحب. جی اس اپنا ترائی نے حوالے نال میں ایک گر نہیں گل دساں تو باقی گلاں اسرار اگے کافی کیتیاں, اور اسرار نے جڑی ترائی نہیں مطلب یہ ہے کہ وہ اویئرنیس اسرار کر سکنا وہ شاید میں یا اور عام بندہ نہیں کر سکنا. لیکن اس نا بنیادی چیز جڑی ترائی نہیں ہوئی ہے کہ تساں PhD کیتی ہے, تساں نے بچیاں PhD کیتی ہے, وہ اگر تیراکی نہیں سیکھی نا تو انہوں نے کمپارٹ ہے, انہوں نے تعلیم نامکمل ہے. اس نے اہمیت ہے ترائی نہیں. ماشاءاللہ یہ کوشش کرنی چاہیے جڑے اساں فیملی نے کرتا ترتا چاچے ہاں, ماوے ہاں, والد نو, پائی بڑے, تساں جڑی یہ پہ کوشش کرنے ہو, ایک بہت بڑی تساں جڑی اگے لفظ تساں کہہ کہ صدقہ جاریہ ہے, یہ تساں بھی اس وچ حصہ ہو گیا, بہت بڑا حصہ ہے کہ یہ تساں اویئرنیس ہونی چاہیے جنریشن وچ. اور یہ نہیں کہ اساں سوئمنگ پول بنایا اسرار اولمپئن سوئمنگ پول دولتالہ چاہ کے سیکھن, جس جگہ تے کسی بندے کو موقع ملنا, ترائی نہیں بڑی اہمیت ہے, ترائی سیکھنی چاہیے. تساں جس ٹائم سفر کرنے ہو باہر جانے واسطے سب تو پہلے تو اساں الحمدللہ مسلمان ہاں, عمرے نہیں اساں مثال دیاں یا آج ہی نہیں,
यूरोप नहीं तो हर बंदा ख्वाहिश रखना कि असां यूरोप जां, इंग्लैंड जां, अमरीका जां। जहाज़ जदों फ्लाई करना खुदा न खास्ता जहाज़ विच अगर कोई नुक्स बनना, पायलट की हदायत होनी है कि तुसां बजाए उसकी कोशिश करो कि किसी रेगिस्तान ने बजाए पहाड़ां ने बजाए तुसां उसकी पानी वाले पासे पायलट की हदायत होनी है कि पानी ते उस विच भी तुसां अगर तराई सीखी है तुसां अपना आप भी बचा सो, तुसां नाल किसी औरत की बचा सो, कोई बच्चे पे डुबने उन्हें भी बचा सो। तराई दी एह् अहमियत है। एक तो फिटनेस इसनी है कि तुसां कि अगर डॉक्टर दस्या फिट रहने आस्तै 5 किलोमीटर तुसां दौड़ दसी है डॉक्टर, रनिंग करनी है, तुसां 50 मीटर तराई तरो 5 किलोमीटर ने बराबर तराई नहीं जी, इसनी एह् अहमियत है। ते अल्हम्दुलिल्लाह असां एक अच्छी कोशिश की है। हुण इस इलाके ने लोगों की चाहिए ना कि वो इस तो ज़्यादा फ़ायदा उठान, बच्चे तराई इस अपने नज़रिए नाल भी सीखण कि उन्हें अपना आप बचाना है, किसी डुबने बंदे और की औरत मर्द बच्चे की भी बचाना है, और इसना ये भी नज़रिया रखन कि रोज़गार आस्ते फौज नेवी एयरफोर्स वापटा ये महकमे जेडे ने एज ए स्पोर्ट्स स्विमिंग वाले लड़कियां को चांस देने वो भी होनी चाहिए। रोज़ी रोटी आस्ते भी कोशिश, और अच्छा प्लेयर भी बनना है ना, एक ख्वाब हर बंदे नहीं होना चाहिए ना भी है कि इतना सीख के वो नेशनल लेवल ने इंटरनेशनल लेवल ने प्लेयर भी बन सकते हैं। माशाल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया मलिक साहब, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बातें की हैं आपने। और हमें भी चाहिए, इलाका के जो हम वासी हैं, हमें भी चाहिए कि आपके इस मिशन को कामयाब बनाने में अमली इक़दाम करें, अपने बच्चों को यहाँ पर लाएं। जैसे आपने कहा है कि बहुत अच्छी बात की है, मेरा ताल्लुक़ चूँकि पाकिस्तान नेवी से रहा है तो मुझे तैराकी की अहमियत का बहुत अच्छी तरीके से पता है। बहुत अच्छी बात है उन्होंने की कि ना सिर्फ खुद अपनी प्रोटेक्शन है बल्कि आदमी दूसरों को भी बचाने का सोच सकता है। आपने ये टाइटैनिक देखी होगी फिल्म जो है ना, मूवी, वो असल में वाक़या है, सच्चा वाक़या है जिसको फिल्माइज़ किया गया है। उसमें भी देखें जो तैराकी जानते थे वो बचे, और जो नहीं जानते थे वो बेचारे डूब गए। तैराकी ज़िंदगी की अहम ज़रूरत में से एक है, तो हमें चाहिए कि इनके मिशन को कामयाब करें और अपने बच्चों को यहाँ पर लाकर तैराकी की अमली तरबियत दिलाने का बंदोबस्त करें। बहुत बहुत शुक्रिया जी, खुदा हाफिज़। Continue